अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तवक्कलतु अलल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलील अज़ीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आइए मेरे साथ इंशाअल्लाह वॉक करेंगे आज 3 to 5 किलोमीटर एंड कुछ बातें भी करेंगे इंशाअल्लाह। तो शॉर्ट ब्रेक के बाद मैं वापस आता हूँ इंशाअल्लाह। वे इंतज़ार करिए, मेरे साथ रहिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मैं वापस आ गया हूँ आपके पास। तो आज पहले तो मैं आपको बताऊं कि आज वॉक करेंगे इंशाल्लाह 3 to 4 किलोमीटर, 3 to 5 किलोमीटर, और आप मेरे साथ साथ रहिए और आप भी वॉक करिए मेरे साथ, इंशाल्लाह फ़ायदा होगा। ठीक है। आज 25वीं शब है रमज़ान शरीफ की, और इंशाअल्लाह ताला हो सकता है कि ये शब क़द्र हो, इसलिए आज की रात अगर जाग के गुजार लें, कुछ थोड़ी सी चीज़ें कर लें जो मैं भी आपको बताऊंगा, जो मैं रिमाइंड कराऊंगा आपको, क्योंकि 23वीं शब को भी मैंने बहुत सी चीज़ें आपको बताई थी और वही चीज़ें दोबारा मैं आपको रिमाइंड करवाऊंगा इंशाअल्लाह। तो सबसे पहले तो आप ये करें कि जब मगरिब की नमाज हो जाती है, मगरिब की नमाज के फ़ौरन बाद शब शुरू हो जाती है, 27वीं शब, 25वीं शब। आज 25वीं है तो 25वीं शब मगरिब के फ़ौरन बाद इंशाअल्लाह शुरू हो जाएगी। तो ये शब क़द्र हो सकती है। आप मगरिब की नमाज़ जब पढ़ें तो उसके बाद 6 रकात नमाज अवाबीन की पढ़ लें, इंशाअल्लाह वो शब क़द्र में आपको जो है उसका सवाब मिल जाएगा। एक तो ये कर लें। उसके बाद रोज़ा वगैरह खोल के, खाना वाना खा के, चाय पीकर, चाय तो पीते होंगे आप, मैं तो पीता हूँ 2 चाय, तो 2 कप ऑफ चाय। आप फिर उसके बाद क्या करें कि तरावी पढ़ें, 20 रकात नमाज तरावी पढ़ें, क्योंकि आजकल लॉकडाउन है इसलिए हम लोग घर में ही पढ़ते हैं। आप भी छोटी छोटी आयतें 20 रकात नमाज पढ़ लें और ये भी आपकी शब क़द्र में शामिल हो जाएगी। उसके बाद आप इंशाअल्लाह ताला चाय पिएं, तरावी के बाद 1 कप चाय पिए, आराम करें थोड़ा, आराम के बाद कुरान शरीफ पढ़ें। वो कुरान जो आप पढ़ेंगे ना, वो आपको फ़ायदा पहुंचाएगा, 84 साल की इबादत के बराबर सवाब मिलेगा इंशाअल्लाह ताला। 84 इंग्लिश तो आपको आती होगी ना थोड़ी बहुत, 84 उर्दू भी आती होगी आपको यकीनन, 84 तो उसका सवाब मिलेगा आपको इंशाअल्लाह ताला। ठीक है, कुरान पढ़ लें आप। उसके बाद फिर थोड़ी सी कुछ आठ रकात और पढ़ लें थोड़ी देर, लाइक 1-2 बज जाए रात के, तो 8 रकात नमाज और पढ़ लें, उसका भी सवाब आपको सालों 84 ईयर्स का सवाब फिर मिल जाएगा आपको। और बीच बीच में आप कुछ ज़िक्र करते रहें। 3 दफ़ा कुल हुल्ला पढ़े, 3 बार भी अगर आपने कुल हुल्ला पढ़ लिया तो इंशाअल्लाह ताला उसका सवाब भी आपको सालों के हिसाब से मिलेगा। और आपको पता है रोज़े का जो सवाब देंगे अल्लाह ताला डायरेक्ट ख़ुद देंगे इंशाअल्लाह। बहुत कुछ दे सकते हैं और ज़रूर देंगे, ज़रूर। जिस अल्लाह ने आपको और हमको हिदायत दी रोज़ा रखने की, वही अल्लाह हमको उसका अजर ज़रूर देंगे जन्नत की शक्ल में। ठीक है। अच्छा, अब आपने 3 दफ़ा कुल हुल्ला पढ़ ली, जिसका सवाब
3 دفعہ قل اللہ پڑھنے کا جو ثواب ہے وہ ایک قرآن کے برابر ملتا ہے، ایک قرآن۔ تو آپ اس رات میں پڑھیں گے تو اس کا 84 سال کے برابر ثواب ملے گا۔ یہ ہوگی بات۔ اب آپ پڑھ لیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیوی سے فرمایا تھا کہ اگر شب قدر مل جائے تو یہ دعا پڑھا کرو، اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنی، اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنی، اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنی۔ 3 بار پڑھ لیں، ورنہ جتنا بھی پڑھ سکیں آپ پڑھ لیجئے، زیادہ سے زیادہ پڑھ لیجئے، کوئی حرج نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اس کا مطلب ہے اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنی، یہ مختصر سا اس کا یہ ہے کہ اے اللہ تجھے معاف کرنا پسند ہے، تو معاف کرنا پسند کرتا ہے، تو ہمیں معاف کر دے، یہ ہے اس کا مطلب۔ اللہم انک عفو، اے اللہ تو معاف کرنے کو پسند کرتا ہے، عفو کریم تحب العفو فاعف عنی، اور ہمیں کو معاف کر دے۔ یہ پڑھ لیجئے، یہ تو بہت ہی امپورٹنٹ ہے، اور بڑے بڑے علماء مکہ مدینہ میں بھی یہ پڑھتے ہیں، حرم کے جو امام ہیں وہ پڑھتے ہیں ماشاءاللہ۔ یہ پڑھ لیجئے۔ اس کے بعد آپ پڑھ لیجئے ایک منٹ میں واپس آتا ہوں، انتظار کیجئے، شارٹ بریک۔ تو میں واپس آ گیا ہوں۔ اچھا، اب میں یہ بتا رہا تھا کہ بہت ہی شارٹ، بہت ہی پاورفل دعا بتا رہا ہوں آپ کو۔ یہ آپ 3 دفعہ پڑھ لیں، زیادہ سے زیادہ جتنی دفعہ مرضی میں آئے پڑھ لیں۔ اللہم انی اسألک الجنہ، اللہم انی اسألک الجنہ، اللہم انی اسألک الجنہ۔ جب آپ یہ پڑھتے ہیں تو جنت بھی آپ کے لیے دعا کرتی ہے کہ اے اللہ اس کو جنت میں داخل کر دے۔ اس کا مطلب ہے اللہم انی اسألک الجنہ، اے اللہ مجھے جنت میں داخل کر دے۔ 3 دفعہ پڑھ لیں آپ انشاءاللہ۔ بڑے بڑے علماء کہتے ہیں اس کے یہ بہت پاورفل دعا ہے۔ اور پھر آپ پڑھ لیں اللہم اجرنی من النار، اللہم اجرنی من النار، اللہم اجرنی من النار، اے اللہ مجھے دوزخ کے آگ سے بچا۔ تو جب آپ یہ دعا پڑھتے ہیں تو دوزخ دعا کرتی ہے اللہ تعالیٰ سے، کہتی ہے کہ یا اللہ اس کو دوزخ سے دور رکھ۔ تو یہ چیزیں میں نے آپ کو بتائی، اور باقی آپ خود بھی سوچ سکتے ہیں کیا کیا پڑھنا ہے۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اور ساری دعائیں جو بھی آپ کو یاد ہیں پڑھیں۔ بس بہت زیادہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اور بہت کم بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ انشاءاللہ فائدہ ہوگا، اور اللہ تعالی ہم لوگوں کو دوزخ کے عذاب سے بچائے گا اور جنت الفردوس میں داخل کرے گا۔ آمین ثم آمین۔ یہ میرا میسیج ساری دنیا تک پہنچا دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خواجہ مظہر حسین میرا نام ہے، ریئل اسٹیٹ ایجنٹ ہوں۔